अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हसनैन अली और मैं तुर्की में रहता हूँ। मैं आपको तुर्की के बारे में डेली एवरी डे इंशाल्लाह बताऊंगा कि तुर्किश लोगों की सुबह कैसे होती है और ये दिन को काम काज कैसे करते हैं। फिर ये काम के दौरान कैसे ब्रेक पर खाना तनावल करते हैं, या इसके अलावा जब इनको छुट्टी होती है तो ये अपनी एक्टिविटी कैसे परफॉर्म करते हैं। और इस वक्त 2025 जनवरी के महीने में आप तुर्की का वीज़ा कैसे हासिल कर सकते हैं, एजेंट से बचकर खुद अपनी सलाहियतों की बिना पर आप कैसे तुर्की में आ सकते हैं। तुर्की में इस वक्त तनख्वाहें कितनी जा रही हैं और तुर्की का माहौल और इसका कल्चर कैसा है। मैं पिछले तकरीबन 7 साल से तुर्की में मुकीम हूँ। मेरी ज़िंदगी बड़ी खुशगवार है और मैं बड़ा खुश हूँ। मैं तुर्की से काफ़ी ममालिक का विज़िट कर चुका हूँ और मैं अक्सर तकरीबन 1 या 2 माह में इंटरनेशनल सफ़र करता रहता हूँ, और डोमेस्टिक तो एवरी वीक या मंथ में 2-3 दफ़ा मैं करता रहता हूँ। टर्की में इस वक़्त जो तनख्वाहों की बात की जाए तो वो तकरीबन अस्करी उजरत मीन के गवर्नमेंट की सतह पर जो हुकूमत की तरफ से उजरत, यहाँ पर सैलरी को कहते हैं, तनख्वाह में ये एक अरबी का लफ्ज़ है। तो उजरत बढ़ाई गई है, तकरीबन वो 22,000 टर्किश लीरा है, ठीक है, 22,000 टर्किश लीरा, जो कि पीकेआर में लाइक कोई 1,80,000 रुपए बनते हैं। लेकिन इतनी दी नहीं जाती, इससे तकरीबन 5% ज्यादा दी जाती है। मेरा एक दोस्त है, वो आज से तकरीबन 3-4 माह कबल ही तकरीबन 30 से 35 हजार टर्किश लीरा ले रहे हैं। मेरे और 2 दोस्त हैं, वो तकरीबन मंथली रियली ट्रस्ट मी, मैं साला हर बात सच और वन बाय वन हर बात कहूंगा तो सच कहूंगा, वो तकरीबन 40 से 50 हजार टर्किश लीरा अर्न करते हैं एवरी मंथ, जिसके अंदर खाना उन्हें कंपनी प्रोवाइड करती है, सम टाइम अकोमोडेशन या रहाइश भी टर्की ही कंपनी प्रोवाइड करती है। इसके अलावा दीगर वो मुझे बता रहे थे बोनस मिलते हैं। ठीक है, मैं तो काम नहीं करता, मेरा अपना काम है, मैं प्रोफेशनल टूर गाइड हूँ और मैं मुख्तलिफ ममालिक में सफ़र करता रहता हूँ और लोगों को ग्रुप की शक्ल में सियाहत के लिए लेके जाता हूँ। तो वो एवरी मंथ तकरीबन 40 से 50 हजार टर्किश लीरा अर्न करते हैं। लाइक पाकिस्तानी रुपीज में अगर देखा जाए तो तकरीबन 4 कोई लाख रुपया मंथली कमाते हैं। और वो काम क्या करते हैं, वो शेफ हैं, मतलब कोई नूडल्स बना रहे हैं, कुछ खाना बना रहे हैं, वट एवर, कोई भी वो काम कर रहे हैं। इसके अलावा जो लोग मंडियों में काम करते हैं, जो लोग होटल्स में करते हैं, जो रेस्टोरेंट्स में करते हैं, टर्की में जो स्टूडेंट्स हमारे मोहतरम रिस्पेक्टेबल भाई जो तशरीफ लाए हुए हैं, अदरवाइज टर्की में स्टूडेंट जो तालब इल्म है उनको काम करना कानूनी तौर पर वो एलिजिबल नहीं है अगर वो यहाँ पर कुछ डिग्रीज में आए हुए हैं। ठीक है, मतलब उसमें कैटेगरीज हैं, वो इसके एक्सपर्ट ही आपसे शेयर कर सकते हैं। मैं यूट्यूब पर एक मुहतरम रिस्पेक्टेबल भाई है जो कि अच्छी नॉलेज हमें हम तक पहुंचाते हैं, फॉरवर्ड करते हैं। मैं उनकी ये स्टूडेंट्स के बारे में सुनकर आप तक पहुंचा रहा हूं। स्टूडेंट्स में कुछ कैटेगरीज हैं जहां पे आप एलिजिबल होते हैं काम करने के लिए, और कुछ ऐसी कैटेगरीज हैं उसमें आप एलिजिबल नहीं है। लेकिन स्टूडेंट्स को भी तुर्की में कानूनी तौर पर काम करने का हक हासिल बाज़ सूरतों में होता है अगर वो कानूनी जो तरीका कार को अपनाएं। आप याद रखिएगा, किसी मुल्क, किसी कौम, किसी कल्चर में भी आप रहिए तो आपको उन मुल्क कौम का कानून फॉलो करने की अशद जरूरत है। रिसेंटली अभी येस्टरडे मुझे एक न्यूज आई कि दोबारा अगेन मुख्तलिफ ममालिक से यूनान के रास्ते से इटली या स्पेन में गैर कानूनी दखल होने की मद में तकरीबन कोई 16 के करीब लोग जो है वो इंतकाल कर चुके हैं, अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, और उसमें आई थिंक 29 पीपल जो है वो पाकिस्तानी थे जिनकी जान बच चुकी है। तो सो प्लीज मेरी आपसे इल्तिमास है, दुआ है, इल्तिजा है कि आप गैर कानूनी रास्ता इख्तियार मत करें। आप यकीन जाने, ट्रस्ट मी हबीबी, आप मुझसे टर्की, मलेशिया, थाईलैंड, इंडोनेशिया, दुबई, सऊदी अरेबिया, यूरोप, अमेरिका, कनाडा, अगर आप किसी भी मुल्क में सफर करना चाहते हैं, कानूनी सफर, तो आप अपने मुल्क की इमिग्रेशन के कवानीन का शर्म करें, हया करें, उनको फॉलो करें। जिस मुल्क में आप सफ़र कर रहे हैं उन ममालिक के कवानीन, इमिग्रेशन उसूल, जवाबित, कल्चर का एहतराम करें, तो आप उस मुल्क में कामयाब हो सकते हैं। अगर आप में से कोई दोस्त पाकिस्तान से टर्की तशरीफ लाना चाहता है, मोस्ट वेलकम। जी आयानू, सत बिस्मिल्ला, पा खैर दे रागले संगे, नमस्कार, सत श्री अकाल, जी आयानू, अल्लाह आप सबको खैर आफियत से यहाँ ले आए। हाँ, अब इसका तरीक़ेकार क्या है, आप
پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یا کسی بھی اپنے ملک سے ٹرکیہ میں کیسے تشریف لا سکتے ہیں، تو میں آپ کے لیے ایوری ڈے ایک سیشن بنانے جا رہا ہوں جس میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ آپ کو کون سے ڈاکومنٹ ریکوائرڈ ہیں پاکستان سے ترکیہ آنے کے لیے، آپ کو کتنی بینک سٹیٹمنٹ چاہیے، ایف آر سی لیٹر چاہیے تو کہاں سے بنوانا ہے، ایم آر سی چاہیے تو کہاں سے بنوانا ہے، بزنس رجسٹریشن چاہیے، چیمبر آف کامرس چاہیے، اپنی جاب کے ڈاکومنٹ چاہیے، آپ کی سی ویز چاہیے، آپ کی سرٹیفکیٹ چاہیے، آپ کی دیگر جتنی بھی آپ کی اسناد ہیں یعنی آپ کی ڈگریز ہیں وہ کہاں سے اٹیسٹڈ کروانی ہے، کیسے آپ وزٹ ویزا کے لیے ایلیجیبل ہیں، کیسے آپ ورک پرمٹ کے لیے ایلیجیبل ہیں، کیسے آپ بزنس ویزا کے لیے ایلیجیبل ہیں، آپ ترکی میں آ کر تعلیم کیسے حاصل کر سکتے ہیں، آپ پاکستان سے ترکی میں تشریف لا کر فری اسٹڈی یعنی کہ اسکالرشپ کیسے حاصل کر سکتے ہیں، کیا اگر آپ فیملی ہیں، آپ محترم کپلز ہیں تو آپ ترکی میں آنا چاہتے ہیں تو ترکی میں آ کر کے آپ کیسے اپنی سیٹلمنٹ کر سکتے ہیں، کیسے آپ اپنا گھر بائی کر سکتے ہیں اور کیسے آپ اپنی ایک نئی زندگی کا آغاز کر سکتے ہیں، یہ سب کچھ جاننے کے لیے آپ مسٹر علی یعنی کہ میرا یوٹیوب چینل جو کہ میں نے بنایا ہوا ہے اس کو میں اب ایوری ڈے ورکنگ میں لانا چاہتا ہوں۔ آپ ٹک ٹاک میں حسنین علی آفیشیل، حسنین علی ٹرکی، فیس بک میں حسنین علی سیال جس کے اوپر بلو ٹک ہے، اسی طرح واٹس ایپ، اسی طرح دیگر ود دی سیم نیم آل ایکٹیویٹی آل انٹرنیٹ، آپ انٹرنیٹ پر مجھے ریسرچ کیجئے، انسٹاگرام پر بھی حسنین علی آفیشیل، حسنین علی ٹرکی اور حسنین علی سیال کے نام سے سوشل میڈیا اکاؤنٹس موجود ہیں۔ انشاءاللہ میں اپنا 7 سال کا تجربہ، ایکسپیرینس اپنے بہن بھائیوں سے ایمانداری کی بنا پر ٹو دی پوائنٹ اور ون بائی ون صحیح تفصیل کے ساتھ، ڈیٹیلز کے ساتھ میں آپ تک پیغام امانت کے طور پر پہنچاؤں گا۔ اب آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ اس ویڈیو کو وائرل کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میری سپورٹ کیجئے، میں آپ کی انشاءاللہ تعالی آپ تک معلومات پہنچاؤں گا۔ میں ڈیلی ویلوگز حیا کے زمرے میں رہتے ہوئے فیملیز کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، بچوں کے لیے، جو لوگ نوجوان پریشان ہیں، میرے پاس پراپر علم نہیں ہے، پراپر علم سے مراد کہ میں کسی چیز کا دعویٰ نہیں کرتا، جو میں 7 سال ٹرکی میں سٹل مقیم ہوں، میرے پاس ریزیڈنس ہے، ابھی now situation unfortunately no more residence permit in Turkey, but always we have a solution: buy a property or a share in a property and then new residence permit in Turkey, otherwise no more residence permit in Turkey۔ ترکی میں جب آپ تشریف لاتے ہیں تو آپ کو ٹورسٹک یعنی کہ سیاحتی ٹی آر سی نہیں ملے گی، اگر آپ یہاں بزنس پر آنا چاہتے ہیں تو ناؤ آپ بزنس کے لیے یہاں پر کام کاج بزنس اوپن کر سکتے ہیں، آپ پراپرٹی بائی کر سکتے ہیں، اپنا گھر حاصل کر سکتے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو موسٹ ویلکم ٹرکیہ، ٹرکی کے ڈور آپ کے لیے کھلے ہیں۔ اگر آپ ٹرکی نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں تو آپ ایکسپرٹ سے رابطہ کیجئے، آپ لے سکتے ہیں۔ میں آپ تک ایمانداری کے ساتھ ٹو دی پوائنٹ اور ون بائی ون آنیسٹلی information about tourism, information about citizenship، information about study، information about work، ایوری ڈے ولاگنگ کے ذریعے کلچر، فوڈ، ٹورزم، ٹریولنگ، اسٹڈیز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور آپ میرے اس چینل کو مسٹر علی کو سبسکرائب کریے، یوٹیوب کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، میرا ساتھ دیجئے ایوری ڈے نئی معلومات کے لیے۔ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ جلد حاضر ہوں گا۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں اسپیشل یاد کیجیے، میرے واسطے دعا کیجیے گا، میرے والدین کے واسطے دعا کیجیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، 5 وقت نماز کا اہتمام کیجیے، اپنے اسپیشلی اپنے والدین پیرنٹس کا خیال رکھیے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ حسن اخلاق کے ساتھ پیش آئیے۔ سی یو اگین، فی امان اللہ، سلام پہنچے، اللہ حافظ۔